दोस्तों, ये तो आप सभी जानते होंगे कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत हवा पर थी, पानी पर थी, जानवरों पर थी, जिन्नात पर और इंसानों पर भी थी, और सबकी ज़ुबान भी आप अलैहिस्सलाम समझते थे। एक दिन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम दरिया के किनारे पर बैठे हुए अल्लाह की कुदरत का नज़ारा फरमा रहे थे। तो आप अलैहिस्सलाम ने देखा कि एक चूंटी आई, उसके मुंह में एक दाना था, रिज़्क का दाना, और ये उस खुराक को लेकर, उस दाने को लेकर दरिया के किनारे जा रही थी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ये सब देख रहे थे। चूंटी अपनी रफ्तार से चलते चलते दरिया के किनारे पर जा पहुंची। उसी दौरान एक अजीब नज़ारा आप अलैहिस्सलाम ने देखा। जब ये चूंटी दरिया के पास पहुंची तो दरिया से एक मेंढक बाहर आया और मुंह खोला। चूंटी उसमें चली गई और मेंढक वापस दरिया में चला गया। ये सब मंजर अल्लाह ताला के नबी देख रहे थे। कुछ देर के बाद वो मेंढक फिर आया और उसने मुंह खोला और चूंटी उसके मुंह से बाहर आ गई। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने गौर किया तो एक फ़र्क नज़र आया कि इससे पहले जब चूंटी मेंढक के मुंह में गई थी तो उसके मुंह में रिज़्क का दाना था, जो अब उसके मुंह में नहीं था। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम चरिंद परिंद सब से बात कर सकते थे, तो आप अलैहिस्सलाम ने चूंटी को तलब किया और पूछा कि ये क्या मामला है, तुम क्या कर रही हो? अभी तुम मुंह से दाना लेकर मेंढक के मुंह में गई थी, तुम कहाँ गई थी? तो चूंटी बोली, ए पैगंबर खुदा, इस समंदर की गहराई में जाकर दूर एक पत्थर है, ये पत्थर अंदर से खाली है, उस पत्थर के अंदर एक कीड़ा रहता है। अल्लाह ने उस कीड़े को ऐसे मुकाम पर पैदा किया है कि वो वहाँ से निकल नहीं सकता, वही उसकी कुल कायनात है, और मुझे अल्लाह ने इस काम पर मुकर्रर किया है कि मैं उसको खाना पहुँचाऊँ। कादर मुतलक ने इस मेंढक को मामूर किया है। मेंढक रोज़ाना मुझे अपने मुंह में लेकर पानी में से होता हुआ उस पत्थर तक ले जाता है। वो मेंढक अपना मुंह उस पत्थर के सुराख पर रख देता है। मैं उसके मुंह से निकलकर कीड़े के पास जाती हूँ। वो अनाज जो मेरे मुंह में होता है, वो अनाज मैं उसके पास रख देती हूँ। ये मेंढक मेरा इंतज़ार करता रहता है। मैं वापस इसके मुंह में दाखिल हो जाती हूँ। ये पानी में तैरते हुए मुझे वापस पानी से बाहर ले आता है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इससे पूछा कि जब तुम उसके लिए खाना लेकर जाती हो तो तुमने कभी उसकी कोई गुफ्तगू सुनी है? चूंटी बोली, हाँ, जब मैं उसके लिए खाना लेकर जाती हूँ तो हर रोज़ उस कीड़े की गुफ्तगू सुनती हूँ। आप अलैहिस्सलाम ने दरियाफ्त फरमाया, उसकी गुफ्तगू क्या है? वो कीड़ा क्या कहता है? चूंटी बोली, वो कीड़ा कहता है, ऐ वो ज़ात जिसने समुंदर की गहराइयों में इस पत्थर के अंदर भी मुझे नहीं भुलाया, अपने मोमिन बंदों पर भी अपनी रहमत को कभी मत भूलना। इसके बाद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दिल में एक ख्वाहिश पैदा हुई। ये ख्वाहिश खुदा न खास्ता किसी तकब्बुर की वजह से नहीं थी, मोहब्बत के सबब थी। क्या ख्वाहिश थी? कि एक दफ़ा अल्लाह की मखलूक को मैं खाना खिलाऊंगा, अल्लाह ताला के दिए हुए रिस्क से ही मैं खाना खिलाऊंगा। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह से हम कलाम हुए और अर्ज़ की, ए मेरे माबूद, तू मुझे इजाज़त दे कि मैं तेरी तमाम मखलूक़ात को पूरे साल का खाना खिलाऊं, उनकी दावत करूं। ए मेरे रब, ये मेरी ख्वाहिश है। तो अल्लाह ने उनके पास वही भेजी और फरमाया, ए सुलेमान, तू इस पर हरगिज़ कुदरत नहीं रखता। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने एक दफ़ा फिर दरख्वास्त की, ए मेरे रब, मुझे सिर्फ 7 दिन की ही इजाज़त दें कि मैं आपकी मखलूक को खाना खिला सकूं। अल्लाह तबारक व तआला ने एक मरतबा फिर फरमाया, ए सुलेमान, तू इस पर कुदरत नहीं रखता। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तीसरी मरतबा फिर अर्ज़ की, ए मेरे परवरदिगार, मुझे सिर्फ 1 दिन की ही इजाज़त दे दें कि मैं आपकी तमाम मखलूक़ात को खाना खिला सकूं। अल्लाह तबारक व तआला ने तीसरी मरतबा फिर फरमाया, ए सुलेमान, तू इस पर कुदरत नहीं रखता। बहरहाल अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को 1 दिन की इजाज़त दे दी कि वो दुनिया की तमाम मखलूक़ात को खाना खिलाएं। आप अलैहिस्सलाम को इजाज़त मिल गई तो आप अलैहिस्सलाम ने तमाम जिन्नात और इंसानों को हुक्म दिया कि वो तमाम के तमाम इन चीज़ों को जो ज़मीन पर हलाल हैं, यानी गायें, बैल, बकरियां, दुम्बे वगैरह, उन तमाम चीज़ों को जिन्स और हैवान में से हैं
یعنی پرندے وغیرہ ان سب کو جمع کر لیں۔ جنات اور انسانوں نے مل کر ان تمام چیزوں کو حضرت سلیمان علیہ السلام کے سامنے پیش کر دیا۔ بڑی بڑی دیگیں تیار کی گئیں، پھر ان جانوروں کو ذبح کیا گیا، ان کو پکایا گیا۔ آپ علیہ السلام نے ہواؤں کو حکم دیا کہ کھانے پر شیریں اور دھیمے انداز میں چلتی رہیں تاکہ کھانا خراب نہ ہو جائے۔ ہوا چونکہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے ماتحت تھی، اس لیے ہوا شیریں اور دھیمے انداز میں ان کھانوں پر چلتی رہی۔ اور اس کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام نے دسترخوان بچھایا، جس کی لمبائی اتنی زیادہ تھی کہ اگر ایک انسان اس کے سرے پر چلنا شروع کرتا تو دوسرے سرے پر پہنچنے کے لیے اس کو مہینے کا وقت درکار تھا، اور اتنی ہی اس دسترخوان کی چوڑائی بھی تھی۔ جب تمام چیزیں تیار ہو چکی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس وحی بھیجی اور فرمایا، اے سلیمان، تو مخلوقات میں سے کس سے دعوت شروع کرے گا؟ اب حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، اے میرے پروردگار، میں دریا کے جانوروں سے شروع کروں گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے سمندر کی ایک مچھلی کو حکم دیا کہ وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی دعوت کھائے، کیونکہ آج ان کے لیے حضرت سلیمان علیہ السلام کی طرف سے دعوت ہے۔ مچھلی نے سر اٹھایا اور کہنے لگی، اے سلیمان، میں نے سنا ہے تو نے ضیافت کا دروازہ کھول دیا ہے اور تو میری ضیافت کرے گا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، اے مچھلی، تو نے ٹھیک سنا ہے، آ جا اور کھانا شروع کر۔ وہ مچھلی آگے بڑھی اور دسترخوان کے ایک سرے سے کھانا شروع کر دیا۔ مچھلی نے اس قدر کھایا کہ کچھ ہی دیر میں سارے کا سارا دسترخوان ہی صاف کر دیا، اور اس کے بعد آواز لگائی، اے سلیمان، مجھے کھانے کھلاؤ، میرا شکم سیر کرو، میرا پیٹ ابھی تک نہیں بھرا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، تو سارا کھا گئی، اس سے بھی تیرا پیٹ نہیں بھرا؟ تو مچھلی بولی، اے سلیمان، کیا مہمان کے لیے میزبانی کا جواب اس طرح ہوتا ہے؟ اے سلیمان، آپ خود جان لیجئے، جو کھانا آپ نے کئی روز سے بنایا تھا، جس کھانے کو بنانے میں کئی دن لگ گئے تھے، اتنا کھانا میرا پروردگار ایک دن میں مجھے 3 مرتبہ پہنچاتا ہے، اور آج تک کبھی بھی اس میں کمی نہیں ہوئی۔ اس لیے اے سلیمان، آج میرے کھانے سے روکنے کا سبب تو بنا ہے، کیونکہ رزق تو نے اپنے ذمے لیا تھا اور تو نے میرے کھانے میں کمی کر دی۔ اسی وقت حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے سامنے سجدے میں گر پڑے اور کہنے لگے، پاک ہے وہ ذات جو کفالت کرنے والی ہے مخلوق کی روزیوں کے ساتھ، مخلوق جانتی بھی نہیں کہ کہاں سے آتا ہے۔ تو پیارے دوستو، بے شک ہمارا رازق صرف اور صرف اللہ ہے، چنانچہ ہمیں رزق صرف اسی سے مانگنا چاہیے، اور کبھی بھی اپنے مال و دولت اور وزارت کے بلبوتے پر انسان کو ناز نہیں کرنا چاہیے کہ میرے پاس مال ہے، منصب ہے، اس لیے مجھے رزق کے بارے میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ میرا رزق بھی میں اپنے لیے پورا کر رہا ہوں۔ تو پیارے بہن بھائیوں، سب کچھ ہونے کے باوجود بھی اللہ سے مانگتے رہنا چاہیے، کیونکہ ہر چیز کا مالک اور ہماری روزی کا مالک صرف اور صرف اللہ ہی ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی، اور اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں، اور ساتھ ساتھ میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کریں، تاکہ ان فیوچر بھی آپ کو اس طرح کی اور انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کو ملتی رہے اور ہمارا رابطہ بنا رہے۔ جزاک اللہ۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیں اجازت، اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال، فی امان اللہ۔